बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी पूरी आल पर, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पर। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे कि बुरी आदत से जान कैसे छुड़ाएं और आदतें कैसे बदली जा सकती हैं। बहुत से लोग कहते हैं कि हम आदत नहीं बदल पाते, आदत कभी चेंज नहीं होती, आदत बदलने में बहुत वक्त लगता है या आदत बदलना बेहद मुश्किल है। आज की वीडियो में हम इसी के ऊपर बात करेंगे। आदतें व्यूअर्स रंग और कद नहीं होती कि तब्दील ना हो सकें। अफ्रीकन जो हैं वो गोरे नहीं हो सकते, अंग्रेज़ काले नहीं हो सकते, क्योंकि ये रंग पैदाइश से अल्लाह ने उनको दिए हैं, ये उनकी नस्ल में हैं, ये अल्लाह ने अता किए हैं और उनको इसी रंग में बनाया है। जैसे एशियंस जो हैं वो सारे गंदमी रंग में होते हैं। छोटे कद वाला इंसान लंबा नहीं हो सकता और लंबे कद वाला इंसान छोटा नहीं हो सकता। एक मुकर्रा उम्र के बाद जो है वो कद बढ़ना रुक जाता है, क्योंकि ये तब्दील नहीं हो सकते। लेकिन आदत बदल सकती हैं। अपने आप को कभी भी आदतों के हवाले ना करें, क्योंकि आदतें और आपकी हैबिट्स जो हैं वो वक्त के साथ साथ चेंज हो सकती हैं और आप अपने आप को बेहतर करने के लिए बुरी आदत से जान छुड़ा सकते हैं। मसलन बहुत सारे लोग कहते हैं कि मैं बहुत गुस्से वाला हूँ, मैं लड़ाकू हूँ, मुझसे गलत बात बर्दाश्त नहीं होती, सिगरेट और शराब नोशी मेरी कमज़ोरी है, मैं इसके बगैर रह नहीं सकता। बहुत सी ख़वातीन कहती हैं कि मुझे गाना सुनना पसंद है, गाना बजाना पसंद है, चीख के बात करना मेरा स्टाइल है, बार बार बात को दोहराना मुझे पसंद है, मेरी आदत है, देर से सुबह उठना मेरी आदत है, चुगली करना मुझे पसंद है, मैं बहुत सुस्त हूँ, कुछ लोग कहते हैं मैं बहुत मनहूस हूँ, फिर कुछ लोग कहते हैं मैं बेजार हूँ, मेरे साथ हमेशा बुरा ही होता है और मैं कभी अच्छा एक्सपेक्ट करती ही नहीं हूँ। ये सब क्या बातें हैं? ये सब बातें आदत पे की जाती हैं। आपको व्यूअर्स अच्छे नसीब के लिए अपने आप को बदलना होता है और अच्छी आदत अपनानी होती हैं, क्योंकि आदतें बदलना नसीब बदलने के मुतरादिफ है। आदत कैसे बदलें? अब अगला सवाल ये है, आप एक काम करना शुरू कर दें तो वो आपकी आदत हो जाएगी, यानी आपकी कोई नई हैबिट पिछली हैबिट को चेंज कर देगी। जैसे सिगरेट मत पिएं, शराब नोशी वगैरह मत करें जो लोग करते हैं, बेहयाई की बातें और लव गोई और फजूल गीबत करना छोड़ दें, चुगली ना खुद करें और ना ही कभी चुगली अपने कानों में सुनने दें, ताकि ना आप बुराई बोलेंगे ना आप बुराई सुनेंगे। बदतमीज़ी बड़ों से मत करें, बड़ों का अदब करना सीखें, बड़ों के आगे ऊंची आवाज़ में बात ना करें, हमेशा आहिस्ता आवाज़ में बात करें, क्योंकि कुरान हकीम में भी मना किया गया है ऊंची आवाज़ में बोलने के लिए, क्योंकि ऊंची आवाज़ को गधों की आवाज़ से मुशाबे किया गया है। गुस्सा छोड़ दें। गुस्से में बहुत लोग चिंघाड़ते हैं, चीखते हैं, ऊंची ऊंची बातें करते हैं, गालियां निकालते हैं। ये सब बुरे इखलाक हैं। अगर आपने अपने इखलाक बेहतर और एहसन करने हैं तो इन तमाम चीज़ों से जान छुड़ाएं और न्यू हैबिट्स पैदा करें। व्यूअर्स, ये सब मुमकिन है। असल बात ये है कि हमारा दिल नहीं मानता और दिल नहीं चाहता, क्योंकि दिल और दिमाग जो हैं वो आपके तरीक़ेकार ज़िंदगी को जो है डाइजेस्ट करके बैठे होते हैं और आपको एक मखसूस तरीक़ेकार ज़िंदगी में मखसूस आदत के साथ लेकर चल रहे होते हैं जो आपने इख्तियार किया होता है। जैसे मसलन नमाज ना पढ़ना, सुबह सवेरे ना उठना, सुस्ती और काहली करना, कुरान हकीम ना पढ़ना, वक्त को ज़ाया करना, रात को देर से सोना, झूठ बोलना, गीबत करना, लोगों में नुक्स निकालना, ऐब जोई करना, बुराई देखना और फिर बयान भी करना, बुरी वीडियोस देखना जो शर फैलाने वाली होती हैं और उनको आगे भी 10, 20, 25 लोगों तक पहुंचाना। इन बुरी आदतों में व्यूअर्स आपने ये करना है कि एक अच्छी आदत घुसा दें। आहिस्ता आहिस्ता बुरी आदतें जो हैं वो अपनी जगह छोड़ने लग जाएंगी। मिसाल के तौर पे
ہمیشہ ویئرز یاد رکھیں کہ ہمارا یہ جو ذہن ہے، یہ ہمارا دماغ ہمارا نوکر ہے. جو آپ اسے کہیں گے وہ یہ مانے گا. جو آپ اس کو فیڈ کریں گے یہاں پر، وہ یہ مانتا جائے گا اور اسی طرح آپ سے ایکسیپٹ کروائے گا. جیسے اگر آپ مثال کے طور پہ رات کو آفس نہ جانے کا سوچیں کہ صبح میں نے آفس نہیں جانا ہے، اور آپ کو لگے گا کہ نہیں صبح مجھے چھٹی کرنی ہے اور میں صبح اٹھ کے ٹیکسٹ کر دوں گی یا کر دوں گا اس طرح سے، تو آپ دیکھیے گا کہ صبح جب آپ اٹھیں گے تو اچانک آپ کی طبیعت بوجھل ہو جائے گی، آپ کے کمر میں درد محسوس ہونے لگ جائے گا، آپ کا سر ٹھنڈا پڑ جائے گا، آپ کے سر میں درد شروع ہو جائے گی. وہ یہ جو دماغ ہے وہ آپ کا آرڈر اوبے کرے گا. آپ کی طبیعت حقیقتاً ایسی بوجھل ہو جائے گی کہ آپ وہ ٹیکسٹ کر دیں گے اپنے آفس والوں کو کہ جس میں یہ مینشن ہوگا کہ آپ صبح آفس نہیں آ رہے. اور اگر آپ کہیں اپنے اسی دماغ کو رات کو کہ صبح خواہ بارش ہو، سیلاب ہو، جو بھی ہو، میں نے 8 بجے آفس پہنچنا ہے یا مجھے صبح 9 بجے ایئرپورٹ پہنچنا ہے اور فلائٹ لینی ہے، تو آپ دیکھیے گا کہ آپ کو آپ کا یہی دماغ وقت پر سلا بھی دے گا، اور 8 بجے بغیر مشقت کے جو ہے آپ بالکل چست و چوبند اپنے آفس بیٹھے ہوں گے، یا اپنی فلائٹ پکڑنے کے لیے آپ 8 بجے گھر سے ایئرپورٹ سے روانہ ہو جائیں گے. یہ ہے ویئرز ہمارے دماغ کا فنکشن. جو آپ باتیں یہاں فیڈ کریں گے وہی باتیں آپ کے ایکشنز میں آئیں گی، اور ویسا ہی دماغ آپ کے اوپر سے جو ہے آرڈرز جاری کرے گا. لہٰذا بری عادات سے نکلیں. اچھی عادت ویئرز اچھا نصیب بناتی ہیں، اور یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ انسان ہمیشہ اپنے نصیب کو ہی روتا ہے، تو اچھی عادت کے لیے اچھا نصیب جو ہے وہ بنتا ہے. اصل بات ویئرز یہ ہے کہ ہمارے ذہن میں بہت ساری باتیں چل رہی ہوتی ہیں جو کہ ہم فضول سوچ رہے ہوتے ہیں، اور دوسروں پر غالب آنے کی کوشش کرتے ہیں، دوسروں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا. اچھی عادت کو زبردستی اپنے اوپر امپوز کریں اور اس میں نیو ہیبٹس پیٹرن اختیار کریں، نئی عادتیں اختیار کریں، تو آپ دیکھیے گا کہ ایک وقت کے ساتھ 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 پرانی عادتیں نکل جائیں گی، کمزور پڑ جائیں گی. جیسے اگر آپ صبح نہیں اٹھتے تو صبح 6 بجے اٹھنا اپنی عادت بنائیں. کچھ دن آپ کی طبیعت کو بوجھ محسوس ہوگا، لیکن پھر ایک وقت آئے گا کچھ ہی عرصے کے بعد کہ آپ کی آنکھ روز صبح 6 بجے کھلے گی، خود ہی آٹومیٹکلی کھل جائے گی. تو یہ ایک اچھی عادت آپ نے باقی عادات میں ایڈ آن کر دی. اسی طرح آہستہ آہستہ جھوٹ بولنا چھوڑ دیں، کم کر دیں، پھر وقت آئے گا چھوڑ دیں. غیبت چگلی مت سنیں، دوسروں کا مذاق مت اڑائیں، تمسخر والی باتیں مت کریں. آہستہ آہستہ اپنی عادتیں چینج کریں. زیادہ بولتے ہیں تو کم بولنا شروع کریں. ویئرز بہت بڑے اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ صرف ایک ہی شخص ہے جو تمہیں کامیاب کر سکتا ہے، اور وہ تم خود ہو. جتنے اچھے تمہارے ہیبٹس پیٹرنز ہوں گے، عادات ہوں گی، اتنی تمہاری طرف کامیابی تیزی سے آئے گی. مولا علی علیہ السلام کے بہت خوبصورت اقوال ہیں. آپ نے فرمایا عادت پر غالب آنا کمال فضیلت ہے. سبحان اللہ. 3 عادتیں انسان کو ذلیل و رسوا کر دیتی ہیں. ایک فضول خرچی یعنی اسراف، اور دوسرا جھوٹ بولنا، اور تیسرا غصہ کرنا. یہ تینوں عادتیں جو ہیں جس انسان میں ہوں گی وہ اس کو ذلیل و رسوا کروائیں گی. پھر مولا علی کا فرمان ہے کہ جیسا عمل کرو گے ویسی عادت پیدا ہوگی، جیسی عادت پیدا ہوگی ویسی سیرت ہوگی، اور جیسی سیرت ہوگی ویسی ہی قسمت پاؤ گے. سبحان اللہ. تو آپ دیکھ لیں کہ آپ کی عادات کا ڈائریکٹ کنیکشن جو ہے وہ آپ کی قسمت سے ہے، اور قسمت آپ اچھی چاہتے ہیں اور اپنا نصیب بلند کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ کو اپنے آپ کو بدلنا ہوگا، اپنی عادات کو بدلنا ہوگا، اور بہتر انسان بننا ہوگا بہتر عادتوں کے ساتھ. اللہ تعالی ہم سب کو علم عطا فرمائیں، صبر اور حلم عطا فرمائیں، اور ہمیں اپنے آپ کو بدلنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. ہماری ویڈیوز دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ سب پہ رحمتیں برکتیں نازل فرمائے. آمین.